बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, साथियों, बहनों, भाइयों, बुज़ुर्गों और नौजवानों और सारे पाकिस्तानियों, मेरा अकीदत भरा प्यार भरा सलाम आपको तक पहुँचे। इस दुआ के साथ आप जहाँ भी हों, अल्लाह के मान में हो, अल्लाह आपको हर मुश्किल से महफूज रखे। एक मुख्तसर सी बात करना चाहता हूँ आपकी इजाज़त से। आजकल मैंने देखा एक मोहतरमा शहरबानो साहिबा मोहतरमा मेहरबानो साहिबा जो कि मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी, उनका एक वीडियो मैसेज कर रहा है जो टिकटॉक पे, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे चल रहा है, जिसमें वो फरमा रही हैं कि उनकी भाभी जो कि ज़ैन साहब ज़ौज हैं, उनको घर से कुछ सफ़ेद कपड़े में उठा कर ले गए हैं और अब उनका पता नहीं चल रहा और उनके घर में बहुत ज़्यादा परेशानी है इस सिलसिले में। पहली बात तो ये है कि अगर ऐसा हुआ है, मैं उसकी सख्त मज़म्मत करता हूँ, सख्त कंडेम करता हूँ। और इस तरह के वाक़यात कोई अच्छी बात कायम नहीं कर रहे, ना कर रहे हो। कभी भी फरियाल तारपुर साहब वाक़या, चाहे मरीम साहिबा का गेट तोड़कर उन्हें या बाप के सामने से पकड़ कर लिया गया हो, चाहे वो किसी भी हों, सबके साथ की हरकतें इंतहाई नाज़ेबा हरकतें होती हैं और मैं उनकी मज़म्मत करता हूँ। लेकिन जहाँ मेरा सवाल है, ये जो तहरीक फसाद, तहरीक इंतशार, तहरीक एहतजाज, तहरीक बाइकाट है, इसका माजी गवाह है कि ये हर चीज़ को इतना झूठी चीज़ को इतना फैलाते हैं, इतना बोलते हैं कि उस पर सच का गुमान होने लग जाता है। और इस मनफी प्रोपेगेंडा को मैंने आखिरी अपने वीडियो में भी जो कल की थी शायद, तो उसका असर ज़ाहिर करने में बहुत वक्त दरकार होता है। फिर भी वो टोटली इस पर क्या कहना चाहिए, ये इस प्रोपेगेंडे का असर ज़ाहिर नहीं किया जा सकता। मैं जैसे आप पंजाब का काली लाहौर का वाक़या ले लें, तो ये एक जहन को न लगने वाली बात थी कि जिस तरीके से ये सोशल मीडिया पे फैलाया गया। और वो लड़की जो अब इंटरव्यू देती फिर रही है कि उसे कभी भी ये किसी ने ग्रुप में कहा कि एहतजाज हो रहा है बहुत और उसे बहुत अब शर्मिंदगी हो रही है, और उसको किसी ने कहा था कि ये इस तरह किसी ने इंस्टिगेट किया था, इश्तिहार दिलाया था और उसे उकसाया गया था कि ये बात फैलाए, तो मैंने फैला दी। नेचुरली यही 15-16 साल के बच्ची होगी, जितनी भी है उसको भी अपने हिफाजत में रखे, लेकिन मैं उसके इस फेल की भी सख्त मजम्मत करता हूँ। और जिस तरह से ये बच्चे निकले हैं कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, स्कूल्स के बाहर, और फिर उनमें से कुछ पकड़े भी गए हैं, फिर उन्हें छोड़ा भी जाता रहा है। लेकिन ये कोई बात मैंने पहले दिन ही कहा था कि हलक से उतर नहीं रही, क्योंकि ना ही कोई विक्टिम है, ना ही कोई मुद्दाई है, ना ही कोई गवाह है और ना ही कोई कंप्लेनेंट है। तो फिर वो बच्ची जो है वो गिरी थी कहीं से, उसके स्पाइनल कार्ड पे चोट लगी थी, वो शदीद दर्द में थी और 8 दिन पहले से छुट्टी पे थी, हस्पताल में दाखिल थी, इधर उधर उसे घुमाया जा रहा था मुख्तलिफ अस्पतालों में। और वो गार्ड बेचारा गांव गया हुआ था पता नहीं कितने दिन पहले, उसे पुलिस ने पकड़ा, फिर तहकीक करके छोड़ भी दिया। लेकिन उसका जो इनका मकसद था तहरीक इंतशार का, वो काफ़ी हद तक उसमें पूरा हो चुके थे कि
ایس سی او کی کانفرنس کے موقع پر ملک کے بڑے بڑے شہروں میں احتجاج ہو رہا تھا. وہ یہ جو میسیج پہنچانا چاہتے تھے وہ پہنچا دیا, لیکن الحمدللہ مجھے یقین ہے اس کا کوئی اتنا اثر نہیں ہوا. ایس سی او کامیاب ہوئی اور یہ ایسی اب پاکستان کے لیے بہتری جاری رہے گی. اور اس پہ چاہے سارے پارٹیاں فلسطین کے موضوع پہ ایک کل جماعتی کانفرنس میں شریک تھی سوائے تحریک انتشار کی. اور یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کے پیچھے بھی کہیں نہ کہیں وہ تحریک فساد کا ہاتھ نظر آ رہا ہے. اس سے تھوڑا سا سیاسی مائل لینے کی کوشش کی گئی ہے. پھر ممبرز کو اغوا کیا جا رہا ہے. یہ ہمارا ملک ہے, ایک آئین کے تحت چل رہا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح کی چیزیں ہوتی رہی ہیں ماضی میں, لیکن کسی کی بیٹیوں کو, بہنوں کو, بچوں کو اس طرح اغوا کرنا اور نامعلوم مقام پہ رکھ دینا, یہ کسی طرح بھی سپورٹ نہیں کیا جا سکتا. لیکن مجھے یقین ہے کہ ایسا نہیں ہوا. وہ مہر بانو قریشی جھوٹ بول رہی ہیں. وہ ایک معزز خاندان کی صاحبزادی ہیں اور جنہیں اغوا کیا گیا وہ اس خاندان کی بہو ہیں. تو ان کو اگر کسی کہا جاتا زین قریشی کو اغوا کر لیا گیا ہے تو میں مان جاتا, اٹھا کر لے گئے. لیکن اس طرح میرے ملک میں نہ یہ ہماری کیا کہنا چاہیے قانون نافذ کرنے والی ایجنسیاں یا جو بھی ہیں ادارے, وہ اس طرح کی گری حرکت نہیں کر سکتے. اور میں مہر بانو بی بی کے اس کلیم کو, اس ویڈیو کو معذرت کے ساتھ ریجیکٹ کرتا ہوں. وہ ان کی بھابھی خیریت سے ہوں گی اور ان کے اپنے پاس ہی ہوں گی یا انہیں وہی کے پی میں پہنچا دیا گیا ہوگا. تو اس طرح کی حرکتیں پی ٹی آئی سے کی جا سکتے ہیں. ٹی پی ٹی آئی جو ہے وہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں اپنی سیاسی مفاد کے لیے, جس کا چیئرمین جو لنگڑا شیطان ہے وہ اپنی میڈیا ٹاک میں اوپنلی کہہ رہا تھا یہ کہو کہ مجھے ننگا کیا گیا ہے, ہمارے نازک صاحب کے ساتھ اینٹیں باندھ کر ہم پر تشدد کیا گیا ہے. تو یہ اس پارٹی کا وتیرہ ہے. اور میں مہر بانو قریشی صاحبہ کی اس ویڈیو کو وائرل کرنے والے, اس ویڈیو بنانے والوں کو سخت مذمت کرتا ہوں. اس طرح کا واقعہ ہے تو وہ ثبوت سامنے لائیں. وہ خیریت سے ہوں گی, وہ نہیں ہو تو اس کو وہ قانون کے کٹہرے میں لے جایا جائے. وہ ایف آئی آر کٹوائیں اور کورٹ میں بھی جا کے رجسٹر کریں. اس طرح کا واقعہ مجھے یقین ہے میرے ملک میں نہیں ہوا. بہت بہت شکریہ. اگر آپ اس سے متفق ہوں نہ ہوں, اہل یوتھ تو نہیں ہوگی, لیکن جو بھی عقل شعور رکھنے والا ہے وہ اس جھوٹے پروپیگنڈے کی شدید مذمت کرے گا. اگر ہم اس ایکٹ کی جو کہ مجھے یقین نہیں ہوا مذمت کر سکتے ہیں, تو یہ پروپیگنڈا بنانے والے, جھوٹ بنانے والے جماعت کے اس پروپیگنڈے کو بھی ہم مذمت اس کی دل سے کرتے ہیں اور شدید کرتے ہیں, اور ہر ذہن رکھنے والا کرے گا. بہت بہت شکریہ.